बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तारों की ज़ुबानी चैनल में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। आज का दिन 18 दिसंबर बरोज़ जुमेरात कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज बुर्जे हमल। आज का दिन आपके लिए नया हौसला, मजबूत इरादे और खुद को साबित करने का मौका लेकर आया है। आपकी फितरत वैसे ही जुर्रतमंद और पुरजोश होती है और आज ये तवानाई आपको अहम फैसले लेने में मदद देगी। अगर आप काफी अरसे से किसी काम को शुरू करने या किसी बात पर हतमी कदम उठाने का सोच रहे थे तो आज का दिन इसके लिए मौजू है। रिश्तों के मामले में आज आपका रवैया खुला और सच्चा होगा। आप दिल की बात साफ अंदाज में कहना चाहेंगे जो अच्छा है, मगर अल्फाज में नरमी रखना जरूरी है। काम और करियर के लिहाज से आज आपकी मेहनत और क़यादत नुमाया रहेगी। ऑफिस या कारोबार में आप कोई ऐसा कदम उठा सकती हैं जो आपको दूसरों से आगे ले जाए। नई जिम्मेदारी या नया मौका मिलने के इम्कानात हैं। माली मामलात में फ़ायदा मुमकिन है, मगर गैर ज़रूरी खर्च या जल्दबाजी से बचें। सेहत के हवाले से आज तवानाई अच्छी रहेगी, मगर गुस्सा और बेचैनी काबू में रखना ज़रूरी है। बल्कि वर्जिश, वॉक या कोई मस्बत सरगर्मी आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगी। आराम और नींद का भी ख्याल रखें। मजमूई तौर पर आज का दिन खुद एतमादी, फैसला साजी और आगे बढ़ने का है। अगर आप सब्र और समझदारी के साथ अपनी ताकत इस्तेमाल करें तो कामयाबी और इत्मीनान दोनों हासिल होंगे। अल्लाह हमें सही फैसले करने की तौफीक दे, हमारे कदमों में बरकत रख दे, हमारी मेहनत को कामयाबी में बदल दे। आमीन। टॉरस बुर्जे सौर। आज का दिन आपके लिए सब्र, इस्तिकामत और अमली फैसलों का पैगाम लेकर आया है। आपकी फितरत वैसे ही मजबूत, मुस्तकिल मिजाज और हकीकत पसंद होती है और आज यही खूबियां आपको फायदा पहुंचाएंगी। किसी मामले में रुकावट या ताखीर चल रही थी तो आज आहिस्ता आहिस्ता बेहतरी के आसार नजर आ सकते हैं। ये दिन जल्दबाजी के बजाय तहम्मुल और समझदारी से काम लेने का है, क्योंकि आज उठाया गया छोटा कदम भी मुस्तकबिल में बड़े फायदे का सबब बन सकता है। रिश्तों के मामले में आज आपका रवैया पुरसुकून, काबिल एतमाद होगा। आप अपने प्यारों के लिए सहारा बनेंगे और उनकी बात गौर से सुनेंगे। काम और करियर के लिहाज से आज आपकी मेहनत और मुस्तकिल मजाजी रंग ला सकती है। ऑफिस या कारोबार में आपका अमली अंदाज दूसरों को मुतासर करेगा। माली मामलात में बेहतरी के इम्कानात हैं, मगर अखराजात पर कंट्रोल कर रखना जरूरी है। किसी भी सरमायाकारी या बड़े फैसले से पहले अच्छी तरह सोचें। सेहत के हवाले से आज जिस्मानी आराम और ज़हनी सुकून दोनों जरूरी हैं। ज्यादा थकन या मुसलसल सोच से बचें। हल्की वर्जिश, वक्त पर खाना और फितरत के करीब वक्त गुजारना आपके लिए फायदेमंद रहेगा। मजमूई तौर पर आज का दिन सब्र, इस्तिकामत और समझदारी का है। अगर आप जल्दबाजी से बचे और साबित कदमी से आगे बढ़े तो कामयाबी और सुकून दोनों आपका साथ देंगे। अल्लाह हमें सब्र और साबित कदमी अता फरमा, हमारे रिज़्क़ में बरकत दे और हमारे हर काम में आसानी पैदा फरमा। आमीन। जमनाई बुर्जे जूजा। आज का दिन आपके लिए बातचीत, ज़हनी चुस्ती और नए ख्यालात का है। आपकी फितरत वैसे ही तेज ज़हन, हाजिर जवाब और तजस्सुस से भरपूर होती है और आज ये खूबियाँ आपको कोई फायदे दिला सकती हैं। आप किसी अहम गुफ्तगू, फ़ोन कॉल या मुलाकात के जरिए मस्बत नतीजा हासिल कर सकते हैं। अगर आप किसी बात को वाज़ेह करना चाहती हैं या किसी गलतफहमी को दूर करना चाहती हैं तो आज का दिन इसके लिए बेहतरीन है। बस एक बात याद रखें कि वक्त में बहुत ज्यादा काम करने की बजाय अपनी तवज्जो को एक सिमत में रखें। रिश्तों के मामले में आज आपका अंदाज दोस्ताना और खुशगवार होगा। आप अपनी बात दिलकश अंदाज में कहेंगे जिससे सामने वाला मुतासिर होगा। काम और करियर के लिहाज से आज आपकी ज़हानत और कम्युनिकेशन स्किल्स फायदा देंगी। मीडिया, तालीम, सेल्स, मार्केटिंग या ऑनलाइन काम करने वालों के लिए आज खास दिन हो सकता है। माली मामलात में बेहतरी के आसार हैं, मगर फजूल खर्ची या गैर जरूरी वादों से बचें। सेहत के हवाले से आज ज़हनी सरगर्मी ज्यादा रहेगी, इसलिए आराम और नींद का ख्याल रखना जरूरी है। ज्यादा सोचने से थकन या बेचैनी हो सकती है, इसलिए खुद को थोड़ा रिलैक्स रखें। हल्की वॉक या पसंदीदा मशगला फायदा देगा। मजमूई तौर पर आज का दिन ज़हानत, गुफ्तगू और मस्बत राबतों का है। अगर आप अपनी बात और वक्त दोनों को दुरुस्त इस्तेमाल करें तो कामयाबी और सुकून आपके साथ रहेंगे। ऐ अल्लाह हमारी बात में असर अता फरमा, हमारे ज़हन को दुरुस्त हिम्मत दे और हमें हर खैर के रास्ते पर चला।
आमीन। कैंसर, बुर्ज सरतान। आज का दिन आपके लिए जज्बाती समझदारी, घरेलू मामलात और दिल के सुकून का है। आपकी फितरत वैसे ही नरम दिल, ख्याल रखने वाली और एहसास होती है, और आज यही खूबियां आपके लिए फायदेमंद साबित होंगी। आप अपने घर या खानदान के किसी अहम मामले में मस्बत किरदार अदा कर सकते हैं। आज आपका दिल किसी पुरानी बात या याद की तरफ जा सकता है, मगर अगर आप माजी की बजाय हाल पर तवज्जो दे तो दिन ज्यादा पुरसकून गुजरेगा। रिश्तों के मामले में आज आपका रवैया हमदर्दराना और मोहब्बत भरा होगा। आज अपने प्यारों की बात गौर से सुने और इन्हें जज्बाती सहारा दें। काम और करियर के लिहाज से आज आपका अंदरूनी एहसास बहुत मजबूत होगा। आप सही वक्त पर सही फैसला ले सकते हैं। जो लोग घरेलू कारोबार, खाने पीने, तालीम या निगहदाश्त से जुड़े हैं, उनके लिए आज का दिन काफी फायदेमंद हो सकता है। माली मामलात में आहिस्ता बेहतरी के आसार हैं, मगर अखराजात पर काबू रखना जरूरी है। सेहत के हवाले से आज ज़हनी सुकून बहुत जरूरी है। ज्यादा फिक्र या जज्बाती दबाव थकन पैदा कर सकता है, इसलिए खुद को वक्त दें। हल्की वाक, दुआ या खामोशी में बैठना आपके लिए फायदेमंद रहेगा। मजमूई तौर पर आज का दिन जज्बाती तवाज़ुन, रिश्तों में मजबूती और अंदरूनी सुकून का है। अगर आप नरमी और सब्र के साथ दिन गुजारें तो खैर और आसानी आपके साथ रहेगी। अल्लाह हमारे दिल को सुकून अता फरमा, हमारे घर में मोहब्बत और बरकत नाज़िल फरमा। आमीन। लियो, बुर्ज असद। आज का दिन आपके लिए खुद एतमादी, इज्जत और मस्बत असर छोड़ने का है। आपकी फितरत वैसे ही बावकार, दिलेर और नुमाया रहने वाली होती है, और आज ये खूबियाँ आपको दूसरों के दरमियान खास बना देंगी। आप किसी ऐसे मामले में आगे बढ़ सकते हैं जहाँ क़यादत या फैसला करने की ज़रूरत हो। आज लोग आपकी बात को अहमियत देंगे, इसलिए कोशिश करें कि आपका अंदाज नरम और समझदार हो, ताकि फ़ायदा दुगना हो। रिश्तों के मामले में आज आपका दिल बड़ा और रवैया मोहब्बत भरा होगा। आप चाहते हैं कि आपके प्यारे आपकी कदर करें, और आज इसकी झलक मिल सकती है। काम और करियर के लिहाज से आज आपकी सलाहियतें खुलकर सामने आएंगी। ऑफिस या कारोबार में कोई जिम्मेदारी या मौका मिल सकता है, जिससे आप अपनी काबिलियत साबित कर सकें। माली मामलात में फ़ायदा मुमकिन है, मगर दिखावे या गैर जरूरी खर्च से बचना ज़रूरी है। आज इज्जत के साथ साथ समझदारी भी कामयाबी की कुंजी है। सेहत के हवाले से आज तवानाई अच्छी रहेगी, मगर ज़हनी दबाव या गुस्से को काबू में रखना ज़रूरी है। हल्की वर्जिश, वॉक या कोई पसंदीदा सरगर्मी आपके मूड को बेहतर रखेगी। मजमूई तौर पर आज का दिन एतमाद, वकार और मस्बत पहचान का है। अगर आप अना की बजाय दानाई को तरजीह दें तो कामयाबी और सुकून दोनों हासिल होंगे। अल्लाह हमें आजिज़ी के साथ इज्जत अता फरमा, हमारे कामों में बरकत दे और हमें दुरुस्त रास्ते पर कायम रख। आमीन। विर्गो, बुर्ज सुंबला। आज का दिन आपके लिए नज़म, तवज्जो और अमली फैसलों का है। आपकी फितरत वैसे ही जिम्मेदार, बारीक बीन और हकीकत पसंद होती है, और आज ये खूबियाँ आपके लिए अहम कामयाबी के मौके पैदा कर सकती हैं। आज आप किसी काम को मुकम्मल करने या किसी मंसूबे को बेहतर बनाने के लिए ज़्यादा तवज्जो देंगे। छोटे छोटे इक़दाम आज बड़े नताइज पैदा कर सकते हैं, इसीलिए सब्र और मुस्तकिल मिजाजी से काम लें। रिश्तों के मामले में आज आपका रवैया संजीदा और मुखलिस होगा। आप अपने प्यारों के मसाइल गौर से सुनेंगे और अमली मदद फराहम करेंगे। काम और करियर के लिहाज से आज आपकी मेहनत और बारीक बीनी नुमाया होगी। ऑफिस या कारोबार में आपकी काबिलियत को सराहा जाएगा और कोई नया मौका भी मिल सकता है। माली मामलात में एहतियात बरतें, खास तौर पर बड़े फैसलों से पहले अच्छी तरह गौर करें। सेहत के हवाले से आज जिस्मानी और ज़हनी सुकून दोनों ज़रूरी हैं। ज़्यादा दबाव या थकन से बचें और खुद को हल्की वर्जिश या मुराकबे के जरिए ताज़ा रखें। मजमूई तौर पर आज का दिन नज़म, सब्र और अमली सोच को जरिए कामयाबी हासिल करने का है। अगर आप समझदारी और इस्तिकामत के साथ आगे बढ़े तो नताइज आपके हक में होंगे और दिल को सुकून भी मिलेगा। अल्लाह हमारे कामों में आसानी अता फरमा, हमारे फैसलों को दुरुस्त कर और हमारी ज़िंदगी में बरकत नाज़िल फरमा। आमीन। लिब्रा, बुर्ज मीज़ान। आज का दिन आपके लिए तवाज़ुन, समझदारी और ताल्लुकात में हम आहंगी का है। आपकी फितरत वैसे ही नरम मिजाज, इंसाफ पसंद और दिलकश होती है, और आज ये खूबियाँ आपके लिए मस्बत ताल्लुकात और कामयाबी के मौके पैदा करेंगी। आज आपको अपनी तरजीहात पर गौर करने का मौका मिलेगा
اور یہ دن آپ کے فیصلہ سازی کے لحاظ سے مفید ثابت ہو سکتا ہے۔ سوچ سمجھ کر اٹھائے گئے قدم آپ کے لیے فائدہ مند ہوں گے، جبکہ جلد بازی نقصان دہ ہو سکتی ہے۔ رشتوں کے معاملے میں آج آپ کا رویہ دوستانہ، خوشگوار اور ہمدردانہ ہوگا۔ آپ اپنے پیاروں کی بات غور سے سنیں گے اور تعلقات میں نرمی اور سمجھداری کے ساتھ رویہ اختیار کریں گے۔ کام اور کیریئر کے لحاظ سے آج آپ کی سفارتی صلاحیتیں اور بات چیت کا انداز فائدہ دے گا۔ آفس یا کاروبار میں آپ کا رویہ دوسروں پر مثبت اثر ڈالے گا۔ کوئی نیا موقع یا تعاون آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے۔ مالی معاملات میں توازن برقرار رکھیں اور فضول خرچی سے بچیں۔ صحت کے حوالے سے آج ذہنی سکون بہت ضروری ہے۔ اپنے وقت کو منظم رکھیں اور زیادہ دباؤ یا تھکن سے بچیں۔ ہلکی ورزش، مراقبہ یا فطرت کے قریب وقت گزارنا آپ کے لیے فائدہ مند ہوگا۔ مجموعی طور پر آج کا دن توازن، مثبت تعلقات اور سمجھداری کے ساتھ فیصلے کرنے کا ہے۔ اگر آپ اعتدال اور حکمت کے ساتھ آگے بڑھیں تو دن خوشگوار اور کامیاب گزرے گا۔ اے اللہ ہمارے دل میں سکون، ہمارے فیصلوں میں توازن عطا فرما اور ہماری ہر خیر کی طرف رہنمائی دے۔ آمین۔ اسکارپیو، برج عقرب۔ آج کا دن آپ کے لیے گہرے فیصلوں، اندرونی طاقت اور جذباتی سمجھداری کا ہے۔ آپ کی فطرت ویسے ہی مضبوط ارادوں، گہری سوچ اور رازداری پر مبنی ہوتی ہے، اور آج یہ خوبیاں آپ کو اہم معاملات میں کامیابی دلانے میں مدد دیں گی۔ آج آپ کسی ایسے مسئلے پر غور کر سکتی ہیں جو کافی وقت سے ذہن میں تھا۔ آپ کے اندر اتنی طاقت ہے کہ آپ صحیح فیصلہ لے سکتے ہیں۔ جذبات میں بہنے کی بجائے عقل سے کام لیں۔ رشتوں کے معاملے میں آج آپ کے جذبات گہرے ہوں گے، مگر اظہار میں نرمی ضروری ہے۔ آپ جس سے محبت کرتے ہیں اس کے لیے دل میں بہت کچھ رکھتے ہیں، لیکن آج بہتر یہی ہے کہ اعتماد اور صبر کے ساتھ بات کریں۔ کام اور کیریئر کے لحاظ سے آج توجہ اور فوکس بہت اہم ہے۔ کوئی اہم فائل، فیصلہ یا رازدارانہ معاملہ آپ کے سپرد ہو سکتا ہے۔ آپ کی ذمہ داری اور سمجھداری آپ کو دوسروں سے ممتاز کرے گی۔ مالی معاملات میں آج محتاط رہیں اور جلد بازی یا بھروسے سے قبل سوچیں۔ صحت کے حوالے سے آج ذہنی دباؤ یا جذباتی تھکن محسوس ہو سکتی ہے۔ خود کو وقت دینا بہت ضروری ہے۔ خاموش دعا یا ہلکی ورزش آپ کے دل و دماغ کو سکون دے سکتی ہے۔ غصے کو دل میں نہ رکھیں ورنہ طبیعت پر اثر پڑ سکتا ہے۔ مجموعی طور پر آج کا دن خود پر قابو، گہری سوچ اور اندرونی طاقت کا استعمال کرنے کا ہے۔ اگر آپ صبر اور سمجھداری کے ساتھ آگے بڑھیں تو نقصان کے بجائے فائدہ ہوگا اور دل کو بھی سکون ملے گا۔ اے اللہ ہمارے دل کو سکون عطا فرما، ہمیں صحیح اور غلط میں فرق کرنے کی طاقت دے۔ آمین۔ سیگیٹیریس، برج قوس۔ آج کا دن آپ کے لیے حوصلہ، مثبت سوچ اور نئے مواقع تلاش کرنے کا ہے۔ آپ کی فطرت ویسے ہی آزاد خیال، پرجوش اور مثبت رہنے والی ہوتی ہے، اور آج یہ خوبیاں آپ کو کئی نئے مواقع فراہم کر سکتی ہیں۔ آج آپ کسی نئے منصوبے یا آئیڈیا پر غور کر سکتے ہیں جو مستقبل میں آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوں گے۔ آپ کی توانائی اور جوش آج دوسروں کو بھی متاثر کرے گا۔ بس احتیاط یہ ہے کہ اپنے جذبات کو قابو میں رکھیں۔ رشتوں کے معاملے میں آج آپ کا رویہ کھلا، دوستانہ اور محبت بھرا ہوگا۔ آپ اپنے پیاروں کے ساتھ بات چیت میں کھلے دل سے شامل ہوں گے، جس سے غلط فہمیاں دور ہو سکتی ہیں۔ کام اور کیریئر کے لحاظ سے آج آپ کی مثبت سوچ اور آگے بڑھنے کی خواہش آپ کے لیے فائدہ مند ہوگی۔ کوئی نیا موقع یا پروجیکٹ سامنے آ سکتا ہے جسے قبول کرنے سے آپ کو فائدہ ہوگا۔ مالی معاملات میں بہتری کے آثار ہیں، مگر فضول خرچی اور غیر ضروری رسک سے بچیں۔ صحت کے حوالے سے آج توانائی اچھی رہے گی، مگر ذہنی دباؤ اور بے صبری سے پرہیز کریں۔ ہلکی ورزش، فطرت کے قریب وقت گزارنا یا مراقبہ آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا۔ مجموعی طور پر آج کا دن مثبت سوچ اور نئے آئیڈیاز کو آگے بڑھانے کا ہے۔ اگر آپ سمجھداری اور صبر کے ساتھ قدم اٹھائیں تو کامیابی، خوشی دونوں آپ کے ساتھ رہیں گی۔ اے اللہ ہمارے دل میں حوصلہ، مثبت سوچ پیدا فرما، ہمارے راستے آسان کر اور ہمیں ہر نقصان سے محفوظ رکھ۔ آمین۔ کیپریکون، برج جدی۔ آج کا دن آپ کے لیے محنت، استقامت اور عملی فیصلوں کا ہے۔ آپ کی فطرت ویسے ہی سنجیدہ، ذمہ دار اور مستقل مزاج ہوتی ہے، اور آج یہ خوبیاں آپ کو اہم مسائل میں کامیابی دلانے میں مدد دیں گی۔ آج آپ کسی ایسے منصوبے یا کام پر توجہ دے سکتے ہیں جس کا فائدہ ابھی فوراً نظر نہ آئے، لیکن مستقبل میں یہ آپ کے لیے بہت قیمتی ثابت ہوگا۔
صبر اور مستقل مزاجی آج آپ کے لیے سب سے بڑا سرمایہ ہے۔ رشتوں کے معاملے میں آج آپ کا رویہ سنجیدہ اور اعتماد بھرا ہوگا۔ آپ اپنے پیاروں کے مسائل سمجھیں گے اور ان کے لیے مددگار ثابت ہوں گے۔ کام اور کیریئر کے لحاظ سے آج آپ کی محنت اور لگن نمایاں ہوگی۔ آفس یا کاروبار میں آپ کی قابلیت کو سراہا جائے گا اور کوئی نیا موقع سامنے آ سکتا ہے۔ مالی معاملات میں استحکام نظر آ رہا ہے، مگر بڑے فیصلے سوچ سمجھ کر کریں۔ آج آپ کی ثابت قدمی اور منصوبہ بندی آپ کے لیے فائدے کا باعث بنے گی۔ صحت کے حوالے سے آج جسمانی ذہنی سکون دونوں ضروری ہیں۔ زیادہ دباؤ یا تھکن سے بچیں اور خود کو وقت دیں۔ ہلکی ورزش، نیند اور مراقبہ آپ کے لیے فائدہ مند ہوں گے۔ مجموعی طور پر آج کا دن صبر، محنت اور درست فیصلوں کا ہے۔ اگر آپ حکمت اور مستقل مزاجی کے ساتھ آگے بڑھیں تو کامیابی اور اطمینان دونوں آپ کے ساتھ رہیں گے۔ اے اللہ ہماری محنت کو کامیابی میں بدل دے، ہمارے قدموں میں استقامت دے اور ہمارے ہر کام میں آسانی عطا فرما۔ آمین۔ ایکویریس، برج دلو، آج کا دن آپ کے لیے تخلیقی سوچ، نئے آئیڈیاز، مثبت رابطوں کا ہے۔ آپ کی فطرت ویسے ہی آزاد خیال، ذہین اور دوستانہ ہوتی ہے، اور آج یہ خوبیاں آپ کو اہم مواقع فراہم کریں گی۔ آج آپ کسی نئے منصوبے، آئیڈیا یا گفتگو پر اپنا اثر ڈال سکتے ہیں۔ آپ کی تخلیقی اور غیر روایتی خیالات آج دوسروں کے لیے بھی متاثر کن ثابت ہوں گے۔ بس یاد رکھیں کہ اپنے جوش اور توانائی کو مثبت سمت میں استعمال کریں۔ رشتوں کے معاملے میں آج آپ کا رویہ دوستانہ، محبت بھرا ہوگا۔ آپ اپنے پیاروں کے ساتھ کھل کر بات کریں گے اور تعلقات میں ہم آہنگی پیدا کریں گے۔ کام اور کیریئر کے لحاظ سے آج آپ کی تخلیقی صلاحیت اور ذہنی چستی آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوں گی۔ کوئی نیا پروجیکٹ یا تعاون سامنے آ سکتا ہے جس سے آپ کی ترقی ممکن ہو۔ مالی معاملات میں بہتری کے آثار ہیں، مگر فضول خرچی اور جلد بازی سے بچنا ضروری ہے۔ صحت کے حوالے سے آج ذہنی سکون، مثبت توانائی ضروری ہے۔ ہلکی ورزش، مراقبہ یا فطرت کے قریب وقت گزارنا آپ کے لیے فائدہ مند رہے گا۔ منفی خیالات اور بے چینی سے دور رہیں۔ مجموعی طور پر آج کا دن تخلیقی صلاحیت، مثبت سوچ اور تعلقات میں ہم آہنگی پیدا کرنے کا ہے۔ اگر آپ اپنی توانائی اور ذہانت کو درست سمت میں لگائیں تو کامیابی اور سکون دونوں آپ کے ساتھ رہیں گے۔ اے اللہ ہمارے خیالات روشن فرما، ہمارے اقدامات درست کر، اور ہمیں ہر نقصان اور پریشانی سے محفوظ رکھ۔ آمین۔ پائسیز، برج حوت، آج کا دن آپ کے لیے جذبات، تخلیقی صلاحیت اور روحانی سکون کا ہے۔ آپ کی فطرت ویسے ہی نرم دل، احساس اور ہمدرد ہوتی ہے، اور آج یہ خوبیاں آپ کو دوسروں کے لیے مددگار اور خوشگوار بنائیں گی۔ آج آپ اپنے جذبات کو بہتر طریقے سے سمجھیں گے اور اپنے پیاروں کے لیے ہمدردی اور محبت کا اظہار کریں گے۔ کسی فنکارانہ یا تخلیقی کام میں آج آپ کی مہارت اور نئے آئیڈیا نمایاں ہو سکتے ہیں۔ رشتوں کے معاملے میں آج آپ کا رویہ نرم، محبت بھرا اور سمجھدار ہوگا۔ آپ اپنے پیاروں کے ساتھ وقت گزاریں گے اور تعلقات میں قربت پیدا کریں گے۔ اگر کسی بات پر ناراضگی یا غلط فہمی تھی تو آج کھلے دل اور بات چیت سے حل ممکن ہے۔ کام اور کیریئر کے لحاظ سے آج آپ کی تخلیقی سوچ اور حساسیت آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگی۔ کوئی نیا منصوبہ یا پروجیکٹ آج شروع ہو سکتا ہے اور پرانے کاموں میں بھی پیش رفت ممکن ہے۔ مالی معاملات میں آج محتاط رہنا بہتر ہے تاکہ نقصان سے بچا جا سکے۔ صحت کے حوالے سے آج ذہنی سکون اور آرام بہت ضروری ہے۔ تھوڑی دیر خاموشی، مراقبہ یا فطرت کے قریب گزارنا آپ کے دل اور دماغ کے لیے فائدہ مند ہوگا۔ جذباتی دباؤ سے بچیں اور مثبت توانائی برقرار رکھیں۔ مجموعی طور پر آج کا دن آپ کے لیے جذبات، تخلیقی صلاحیت اور رشتوں کو مضبوط بنانے کا ہے۔ اگر آپ دل اور دماغ مثبت رکھیں تو خوشی، کامیابی اور سکون آپ کے قریب ہوگے۔ اے اللہ ہمارے دل کو سکون عطا فرما، ہماری سوچ روشن کر، اور ہمیں ہر پریشانی اور نقصان سے محفوظ رکھ۔ آمین۔ ویڈیو اچھی لگے تو چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کر دیں۔